नाज़रीन, इससे पहले कि हम आपको इस इंक्वायरी ट्रिब्यूनल की रिपोर्ट दिखाएं, हम चलते हैं मौजूदा एसपी सिक्योरिटी लाहौर इमरान अहमद के पास और उनसे पूछते हैं कि सिक्योरिटी क्या होती है। हमारी नज़र में सिक्योरिटी से मुराद ये है कि जो हमें हदफ दिया गया है उसको किसी भी मुमकिन नुकसान से बचाना, ये सिक्योरिटी हमारी नज़र में जो है वो इसको हम बोलते हैं कि हमारा हदफ जो है वो नुकसान से महफूज रहे। नाज़रीन, अब हम बात करते हैं इस टूर के लाइजन ऑफिसर डॉक्टर मुकद्दम से। डॉक्टर साहब, ये हमें बताएं कि इस पूरे टूर में ये जो कॉन्वॉय पीसी से कज़ाफी स्टेडियम तक चला, इसकी फॉर्मेशन क्या थी? सिक्योरिटी फॉर्मेशन के हवाले से हमें बताएं। हमारे सबसे आगे पायलट एक चलते थे, उसके बाद एएसपी साहब हमारे सिक्योरिटी लिएजन ऑफिसर थे सरफराज साहब, वो चलते थे अपने जवानों के साथ, उसके अंदर वो बैठे होते थे, एक जीप होती थी, उसके पीछे एक मोबाइल होती थी जिसमें 4-5 जवान होते थे और उसके पीछे हमारी बस होती थी। हमारी बस के दोनों साइड्स के ऊपर मोटर बाइक वाले होते थे और हर दोनों मोटर बाइक्स के ऊपर एक साहब पीछे गन लेके जवान बैठा होता था। उसके पीछे हमारे एक और मोबाइल होती थी और मोबाइल के पीछे नॉर्मली अंपायर्स की गाड़ी होती थी और अंपायर्स की गाड़ी के पीछे 1122 की एम्बुलेंस होती थी और उसके पीछे फायर ब्रिगेड होता था और फाइनली एक लगेज वैन हमारी जिसके अंदर हमें डे टू डे वर्किंग के लिए ज़रूरत पड़ती थी, सामान मूव करने की टीम्स की या कोई फिजियोथेरेपिस्ट का सामान होता था वो आता था। उसके अंदर हमारे एक ऑफिसर बैठता था जो कि लोकल वहाँ का होता था और वो ये हमारा टोटल कॉन्वॉय होता था बेसिकली। नाज़रीन, अब हम आपके सामने वो रिपोर्ट पेश करने वाले हैं जो इस इंक्वायरी ट्रिब्यूनल के सरबराह जनाब जस्टिस शब्बर रजा रिजवी ने तमाम पुलिस अफसरान और चश्मदीद गवाहों से बातचीत के बाद तैयार की और इसे हाई कोर्ट में पेश किया। जनाब जस्टिस शब्बर रजा रिजवी इस रिपोर्ट में लिखते हैं कि कानून नाफिज करने वाले इदारे जिनसे मुराद पंजाब पुलिस और लाहौर डिस्ट्रिक्ट पुलिस है, जी हाँ, इनकी मुकम्मल तैयारी थी, लेकिन ये तैयारी सिर्फ कागजी थी। ये सिक्योरिटी प्लान लाहौर पुलिस ने 16 जनवरी 2009 को होम सेक्रेटरी की ज़ेरे सदारत मीटिंग में बहस किए गए नुकात की रोशनी में तैयार किया था। ताहम ये सिक्योरिटी प्लान ना तो नाफिज किए गए, ना ही मुतलका अफसरान ने इन पर अमल किया। सीनियर कमांडर, सुपरवाइजरी ऑफिसर्स और जवान सिक्योरिटी प्लान के तहत तय करदा मुकामात पर अपनी ड्यूटी के वक्त मौजूद ना थे। सब इंस्पेक्टर अब्दुल रहमान और एएसआई मोहम्मद नवाज के मुताबिक इसने भी दहशतगर्दों को देखा और इन पर फायरिंग की। इंक्वायरी ट्रिब्यूनल के मुताबिक इस नाकामी और बुज़दिली की असल वजह इलाके में अफसरों का ड्यूटी पर मौजूद ना होना था। एसएचओ गुलबर्ग, डीएसपी गुलबर्ग, एसपी ऑपरेशन, एसपी मुजाहिद फोर्स, एसपी मॉडल टाउन, एसपी सिविल लाइंस और डीआईजी ऑपरेशन अपनी गैर हाजिरी के सबब मशकूक है। एसपी मॉडल टाउन ने इस बात का इतराफ किया कि इसने कोई मुलाजमीन तैनात ना किए। इस तरह एसएचओ गुलबर्ग ने भी इतराफ किया कि इसने ना सिर्फ 3 मार्च बल्कि 2 मार्च 2009 को भी कोई स्नैपर्स यानी छुपकर हमला करने वाले मुलाजमीन तैनात ना किए। इसी थाना के सब इंस्पेक्टर अब्दुल रहमान ने इतराफ किया कि इससे लिबर्टी मार्केट गोल चक्कर के गिर्द सिक्योरिटी चेक लगाने के लिए एसएचओ या किसी दूसरे अफसर ने नहीं कहा। इंक्वायरी ट्रिब्यूनल के मुताबिक श्रीलंकन क्रिकेट टीम पर हमले का ये वाकया पंजाब पुलिस की बेहिसी की एक भयानक मिसाल है। जनाब जस्टिस शब्बर रजा रिजवी साहब अपनी रिपोर्ट में लिखते हैं कि आखिर ये क्रिकेट सीरीज तमाम भारतीय धमकियों, एडिशनल आईजी सीआईडी की खुफिया रिपोर्ट और दहशतगर्दी की धमकियों की इतलात के बावजूद मुनक़िद की जा रही थी। इस बात को रिकॉर्ड पर लाना चाहता हूं कि इन तमाम अफसरान ने इस बात का इतराफ किया है कि सिक्योरिटी प्लान के इनअकाद में कुछ खामियां थीं। उन्होंने इस बात का भी इतराफ किया कि रूट पर अफसरान तैनात नहीं किए गए थे और इन तमाम अफसरान ने इस बात की जिम्मेदारी कबूल ना की कि सिक्योरिटी प्लान में कोई कमी थी। सूबाई पुलिस अफसर आईजी ख्वाजा खालिद फारूक ने भी कागजी कार्रवाई में हिस्सा लिया। सीसीपीओ लाहौर हाजी हबीबुर रहमान जो कि लाहौर पुलिस के कमांडर थे, बदकिस्मती से उन्होंने हालात का गलत अंदाजा लगाया कि श्रीलंकन क्रिकेट टीम ने पाकिस्तान का दौरा किन हालात में कबूल किया।
ان حالات میں پولیس کی کمان سنبھالنے کی بجائے سی سی پی او نے سیکیورٹی کے تمام انتظامات ڈی آئی جی آپریشنز اور متعلقہ ایس پیز کے سپرد کر دیے۔ اگر وہ صبح 9 بجے ڈیوٹی پر موجود ہوتے تو شاید معاملات کچھ اور ہوتے۔ اس وقت ہم آپ کو سی سی پی او لاہور کا ایک مختصر سا انٹرویو دکھا رہے ہیں جو کہ انہوں نے اس واقعے کے چند روز بعد ہی دنیا نیوز کو ریکارڈ کروایا، جس میں وہ اپنی کارکردگی کے بارے میں کچھ اس طرح بیان کر رہے ہیں۔ یہ ان کو پوری سیکیورٹی مہیا کی گئی تھی، اور ہم جب ہمارے اے ایس پی صاحب جو ہیں ہمارے وہ ان کو پائلٹ کر رہے تھے جی، اور اے ایس پی ہمارے اس وقت پائلٹ کرتے ہیں جب کوئی اس طرح وی وی آئی پی کا کانوائے ہو، تو اس وقت ہم اے ایس پی کی ڈیوٹی لگاتے ہیں کہ وہ پائلٹ کرتے ہیں۔ اور ابھی اگلے دن میری بات چیت ہو رہی تھی جو سری لنکن ٹیم کے ساتھ ہمارے لیزون آفیسر تھے جی، تو ڈاکٹر مکرم صاحب، تو انہوں نے مجھے، میں ان کے پاس خود گیا تھا، میں نے کہا آپ مجھے بتائیں اس پر آپ کیسے کمنٹ کرتے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ ہماری سیکورٹی وہی تھی جو ہمیشہ ہوتی ہے۔ میں سمجھتا ہوں اتنے شارٹ ٹائم میں اتنا ریئیکٹ کر کے، اتنا پرومپٹ ریئیکٹ کر کے کہ یہ ایک لمحے کے لیے انہوں نے سرنڈر نہیں کیا، یہ اپنی جانیں بچانے کی کوشش۔ آپ کو لگتا ہے کہ بیک اپ موجود تھا؟ میں بیک اپ موجود تھا اور ہر طرح موجود تھے، لیکن یہ ٹائم پھر اتنا شارٹ تھا جیسے ایویڈنس میں آیا ہے، کہ جیسے انویسٹیگیشن میں آیا ہے، کہ میں سمجھتا ہوں کہ جیسے میں نے پہلے کہا کہ لاہور پولیس کو ہمارے ان جوانوں پر فخر ہے۔ اس کے بعد چودھری شفیق احمد جو کہ ایس ایس پی آپریشن تھے، انہوں نے اپنا دفتر 27 فروری 2009 کو چھوڑ دیا۔ اس کے بیان کے مطابق وہ چھٹی پر تھے، اور یہ بات سب جانتے تھے۔ میری رپورٹ کے مطابق وہ فرینچ لیو پر تھے۔ محمد عابد خان جو کہ ایس پی ماڈل ٹاؤن ڈویژن تھے، لبرٹی گول چکر کے علاقہ میں وہ اپنی ذمہ داری سے عہدہ برا نہ ہو سکے، وہ بھی اپنی ڈیوٹی پر اس وقت موجود نہ تھے۔ سب سے بڑا ستم یہ ہوا کہ ان کے ماتحتوں نے قافلے کے ساتھ موجود افسروں کو ایس پی کے کہنے پر روٹ کلیئر ہونے کی جھوٹی اطلاع دی تھی۔ عامر سلیم ایس ایچ او گلبرگ کی ذمہ داری تھی کہ ان کے تمام علاقہ میں سیکیورٹی چیک مکمل ہوتے، لیکن انہوں نے میرے سامنے اس بات کا اعتراف کیا کہ نہ صرف وہ اپنے ذمہ داری پوری کرنے میں ناکام ہوئے، بلکہ کسی بھی قسم کا دباؤ برداشت کرنے کی صلاحیت بھی نہیں رکھتے۔ عبدالرحمان اے ایس آئی گلبرگ پولیس اسٹیشن میری تفتیش کے مطابق ایک بزدل اور سست آفیسر ہے۔ وہ دہشت گردوں کے سامنے ایک اچھی نفری کے ساتھ آیا، مگر ڈر کر بھاگ گیا اور مقابلہ نہ کر سکا۔ ناظرین، ہم نے پوری کوشش کی کہ آپ کو وہ تمام حقائق بتا سکیں جن سے یہ اندازہ لگانا مشکل نہ ہو کہ آخر اس کے اصل ذمہ دار کون لوگ ہیں۔ یہ وہ موقع تھا جس پر پوری دنیا کی نظریں لگی ہوئی تھیں، لیکن افسوس کہ ہماری حکومت کی جانب سے اس ایونٹ کو وی وی آئی پی کا درجہ دیا ہی نہیں گیا۔ ہماری تحقیقات کے مطابق جس وی وی آئی پی سیکیورٹی لیول کا چرچا ہوتا رہا، اس کا کہیں ریٹن ذکر ہی نہیں۔ لیکن افسوس کہ تھانوں میں بے گناہوں پر تشدد کرنے والے وقت آنے پر دہشت گردوں کا مقابلہ کرنے کی بجائے فرار ہو گئے۔ حقیقت تو یہ ہے کہ جب تک اعلیٰ افسران ایئر کنڈیشن دفاتر اور گھروں سے نکل کر عوام کی حفاظت کی کمان خود نہیں سنبھالیں گے، ایسے واقعات ہوتے رہیں گے۔ ہم اس حادثہ میں شہید ہونے والوں کے لیے دعا اور موقع واردات سے فرار ہو جانے والوں کے لیے صرف یہی کہہ سکتے ہیں کہ شیر کی ایک دن کی زندگی گیدڑ کی 100 سالہ زندگی سے کہیں بہتر ہے۔ میں ایک شیر بہادر ملک واسے قربان کر دیتا۔ فیصل تو کدو آئے گا، فیصل تو کدو آئے گا، فیصل تو کدو آئے گا۔